बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद सलीम मलिक है और मैं कंसल्टेंट फैमिली फिजिशियन हूँ। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे बहुत ही अहम है। बहुत सारे वालिदैन अपने बच्चों के बेड वेटिंग की वजह से परेशान होते हैं। बेड वेटिंग का मतलब होता है कि जब बच्चा रात को सोते वक़्त बिस्तर पर पेशाब कर देता है। हम आपको बताएँगे वो कौन-कौन सी वजूहात है कि बच्चा बड़े होने के बावजूद अभी तक बिस्तर पर पेशाब कर रहा है। आपको बताएँगे कुछ मेडिकल कंडीशंस और साथ-साथ आपको कुछ ऐसे गैजेट्स के मतलब बताएँगे जिनका इस्तेमाल करते हुए बगैर मेडिसिन के आप अपने बच्चे को ठीक कर सकते हैं और ज़रूरत के पेश नज़र इलाज के लिए जो अद्वियात इस्तेमाल होती हैं, उन पर भी बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर पुश कर लीजिए ताकि आप जानें हर किस्म की बीमारियों का इलाज और रख सकें अपना और अपने प्यारों की सेहत का बहुत सारा ख्याल। आमतौर पर 3 साल की उम्र के बाद वालिदैन ये एक्सपेक्ट करते हैं कि उनके बच्चे बिस्तर पर पेशाब ना करें, लेकिन मेडिकली अगर बच्चा 5 साल की उम्र तक भी बिस्तर पर पेशाब कर देता है तो ये एक नॉर्मल है। मगर अगर 5 साल की उम्र के बाद भी बच्चा बाकायदगी के साथ सोते वक्त बिस्तर पर पेशाब करता है तो ये एबनॉर्मल है और जिसे इलाज की ज़रूरत पड़ेगी। वक्त और उम्र के साथ साथ बच्चों में बेहतरी आना शुरू हो जाती है, मगर 5 साल की उम्र के बाद भी 20% बच्चे बिस्तर गीला कर रहे होते हैं और हत्ता कि 10 साल की उम्र के बाद भी 10% बच्चों में ये मसला आम पाया जाता है। बात करेंगे बेड वेटिंग की वजूहात की। होता यह है कि बच्चे का एक तो ब्रेन के लेवल पे मसाने की मैच्योरिटी नहीं हुई होती और दूसरा मसाने की कैपेसिटी उतनी नहीं होती जितना यूरिन प्रोडक्ट होके मसाने के अंदर जमा होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से सोते वक्त बच्चे को मसाने के भरे होने का एहसास नहीं होता और पेशाब लीक होना शुरू हो जाता है। इसके साथ और भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि अगर बच्चा किसी तरह की किसी एंजाइटी का ज़हनी परेशानी का शिकार हो तो भी बिस्तर पर पेशाब करना शुरू कर देता है। मिसाल के तौर पे अगर वो नया-नया स्कूल जाना शुरू हुआ है या उसने स्कूल चेंज किया है या स्कूल में उसे किसी तरह के तंज़ या किसी तरह की हरासगी का सामना करना पड़ता है तो ये मसला भी हो जाता है। ऐसे बच्चे जो ज़्यादा पानी का इस्तेमाल या कैफ़ीन डाइट का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उनमें भी ये मसला होना शुरू हो जाता है। मिसाल के तौर पे जो बच्चे चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक्स या चॉकलेट ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उनमें ये मसला भी कॉमन आना शुरू हो जाता है। ऐसे बच्चे जो कब्ज़ का शिकार रहते हैं, जिनको कब्ज़ रहती है, उनमें भी आंतड़ियाँ पखाने के साथ भरने के बाद मसाने पर ज़्यादा प्रेशर डालती हैं, जिस वजह से पेशाब लीक होना शुरू हो जाता है। ऐसे बच्चे जिनका वज़न ज़्यादा है, जो मोटापे का शिकार हैं, उनमें भी ये प्रॉब्लम आना शुरू हो जाता है। फैमिली हिस्ट्री भी एक अहम रोल प्ले करती है। जिन बच्चों के वालिदैन में बेड वेटिंग का मसला होता है, तो वो बच्चे भी बेड वेटिंग का शिकार रहते हैं। अगर मेडिकल कंडीशंस की बात करें तो कुछ मेडिकल कंडीशंस में भी ये मसला होना शुरू हो जाता है, जैसे डायबिटीज़ या यूरिन की इन्फेक्शन या ओवर एक्टिव ब्लैडर। मगर बच्चों में इनके चांसेस बहुत ही कम होते हैं। अब बात करेंगे कि इस मसले से किस तरह से निजात हासिल की जाए, क्या इसका इलाज किया जाए। तो इलाज में सबसे पहले आती है लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन। इलाज में सबसे अहम बात जो आपको याद रखने की है वो ये कि बच्चे का अपना ज़ाती तौर पर बिस्तर गीला करने के लिए कोई कंट्रोल नहीं है। बच्चे पे गुस्सा करने का कोई फ़ायदा नहीं होता। अगर आप बच्चे को डांटते हैं, झिड़कते हैं, हत्ता कि कुछ लोग मारते भी हैं, तो बच्चे में ये मसला ठीक होने की बजाय और ज़्यादा बिगड़ना शुरू हो जाता है, क्योंकि ये डर और खौफ की वजह से बच्चा स्ट्रेस में चला जाता है, जो कि ज़्यादा बिस्तर गीला करने का सबब बनता है। बेहतरीन तरीकाकार है कि आप बच्चे को मोटिवेट करें, बच्चे को कहें कि किसी तरह की कोई परेशानी, किस तरह की कोई मसले वाली बात नहीं है, ये एक कॉमन सा मसला है। आप कोशिश करें इस मसले को हल करने के लिए और उसे रिवार्ड सिस्टम के ज़रिए मोटिवेट करें। जैसे तकरीबन 3 साल की उम्र के बच्चों में एक स्टार चार्ट का इस्तेमाल किया जा सकता है कि अगर बच्चा रात को सोने से पहले यूरिन करता है और सारी रात बगैर यूरिन किए गुजारता है या रात में उठ के यूरिन कर लेता है और बिस्तर गीला नहीं करता, तो आप उसके स्टार चार्ट में एक स्टिकर ऐड कर सकते हैं। जो बच्चे 5 साल की उम्र के होते हैं और फिर भी बिस्तर गीला करते हैं तो उनको सुबह के वक़्त बेड शीट चेंज करने के लिए मदद के लिए बुलाया जा सकता है। कुछ बच्चों में ऐसा होता है कि बेड शीट चेंज करने से बचने के लिए वो रात को खुद ही उठकर बिस्तर से चले जाते हैं, टॉयलेट जाके पेशाब कराते हैं और रात खुश गुजरती है। दूसरे नंबर पर बच्चों में
رات کو سونے سے پہلے 2 سے 3 گھنٹے پہلے پینے والی ساری چیزیں بند کر دیں۔ دن کے وقت بچہ پانی پیتا رہے مگر رات کے وقت اسے پانی نہ دے۔ خصوصی طور پر کیفین بیسڈ چیزیں نہ دیں جن میں چائے، کافی، کولر ڈرنکس اور چاکلیٹ وغیرہ شامل ہے۔ تیسرے نمبر پہ جب آپ نوٹ کریں کہ فرض کرتے ہیں بچہ 9 بجے سوتا ہے اور 11 بجے اس نے یونن کیا ہے، تو 11 بجے بچے کو جگانے کی الارم کے ذریعے یا کسی بھی اور طریقے سے جگانے کی عادت بنائیں۔ بچہ اپنے آپ جاگے، بچے کو جگا کے واش روم میں لے جائیں، پیشاب کروائیں، وہ اپنا مثانہ پوری طرح سے خالی کرے اور اسی طرح سے اس کی ایک اچھی ہیبٹ ڈیولپ ہو جائے گی اور وہ بینڈ ویٹنگ سے بچا رہے۔ بچے کے بستر پر واٹر پروف بیڈ شیٹ کا استعمال کریں تاکہ صبح صفائی کے وقت آسانی ہو جائے۔ علاج کے طریقوں میں کچھ گیجٹس کی بات کریں گے کہ جن کا استعمال کرتے ہوئے بغیر میڈیسن کے آپ کے بچے میں امپرومنٹ آ جائے گی۔ اس میں جو سب سے زیادہ ہم استعمال کرتے ہیں وہ ایسے خاص طرح کے ڈائپر ہیں جو کہ الارم کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ ڈائپر کے اندر سینسر لگا ہوا ہوتا ہے، بچے کا جیسے ہی پہلا ڈراپ پیمپر پر گرتا ہے تو الارم زور زور سے بجنا شروع ہو جاتا ہے، جس سے بچے کی آنکھ کھل جاتی ہے اور باقی پیشاب کو بچہ کنٹرول کر لیتا ہے اور ٹوائلٹ میں جا کے اپنے مثانے کو پوری طرح سے خالی کر دیتا ہے۔ 3 سے 5 مہینے کے استعمال کے بعد بچے کے اپنے اندر ایک ہیبٹ امپروو ہو جاتی ہے، ایک ہیبٹ ڈیولپ ہو جاتی ہے، بچہ خود ہی ان ٹائموں میں اٹھ کے پیشاب کرنا شروع کر دیتا ہے۔ میڈیکل میں یہ ایک بہت ہی آزمودہ طریقہ ہے جو کہ ہر 3 میں سے 2 بچوں کے لیے نہایت ہی فائدہ مند ہوتا ہے۔ علاج کے طریقوں میں اگلی بات کریں کہ وہ وجوہات جن کی بنا پر بچہ بیڈ ویٹنگ کا شکار رہتا ہے، کہ جیسے اگر اسے قبض ہے تو کانسٹیپیشن کا علاج کروائیں۔ اگر بچے کی ڈائٹ میں ایسی چیزیں شامل ہیں جو رات کے وقت بیڈ ویٹنگ کا سبب بنتی ہیں، ان چیزوں کا استعمال بند کر دیں۔ بچے کا وزن زیادہ ہے تو اس کا وزن کم کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ نہ کرے اگر کس طرح کی کوئی میڈیکل کنڈیشنز ہیں جیسے اوور ایکٹیو بلیڈر ہے، اللہ نہ کرے ڈائبٹیز ہے یا یورین کی کوئی انفیکشن ہے، تو اس کا پراپر ٹریٹمنٹ کروائیں۔ ٹریٹمنٹ میں میڈیسن کی بات کریں تو منی رینگ ٹیبلٹ استعمال کی جا سکتی ہیں۔ چھوٹے بچوں میں نیزل ڈراپس آتے ہیں، وہ استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ سولفل میڈیسن استعمال ہوتی ہے، ڈیموپریسن میڈیسن ہے، اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مگر یہ ساری ادویات وقتی طور پر یورین کی پروڈکشن کو کم کر دیتی ہیں۔ ان کا استعمال بچے کے ٹریٹمنٹ میں کچھ عرصے تک کیا جا سکتا ہے، مگر جیسے ہی ان کا استعمال ختم کیا جاتا ہے دوبارہ پھر سے یہ پرابلم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ وہاں سے زیادہ فائدہ مند ہوتی ہے کہ اگر بچہ کسی دوسرے کے گھر میں وقتی طور پہ کچھ دنوں کے لیے اسٹے کرنے کے لیے، رہنے کے لیے جا رہا ہے، یا فیملی کسی ٹرپ پہ کسی آؤٹ ڈور ویکیشن پہ جا رہی ہے، تو اس وقت ان ادویات کا استعمال زیادہ فائدہ دیتا ہے۔ مگر اس کا جو پراپر علاج ہے وہ لائف سٹائل موڈیفکیشن ہے۔ آپ بچے کو ایک خاص ٹائم پر اٹھنے کی عادت ڈیولپ کروا رہے ہیں، جس کے لیے آپ الارم استعمال کر سکتے ہیں، اپنے موبائل کا الارم استعمال کر سکتے ہیں، سینسر والے ڈائپر کا استعمال کیا جا سکتا ہے، یا کوئی بھی اور طریقہ کار اختیار کیا جا سکتا ہے۔ ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ بچے کو عادت ڈالیں کہ وہ اپنی نیند کو پراپر پورا کر لے۔ بچوں کو بھی ہلکی پھلکی ایکسرسائز روزانہ کی بنیاد پر ضرور کروا لیں۔ بچوں کی ڈائٹ کا پراپر خیال رکھیں۔ بچوں کو ڈانٹنے سے، جھڑکنے سے، مار کٹائی کرنے سے بچے کے اسکول میں جا کے چیک کریں کہ کسی طرح کا کوئی پرابلم تو نہیں ہے۔ بچوں کو نماز کی عادت ڈالیں، اسی طرح سے بچوں کو صفائی ستھرائی کی عادت ڈال لیں، تو آپ دیکھیں گے کہ جلد ہی آپ کے بچے ایک صحت مند زندگی گزارنا شروع کر دیں گے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ان لوگوں تک ضرور اسے فارورڈ کریں جن لوگوں کو واقعی اس کی ضرورت ہے، تاکہ ہم ایک صحت مند معاشرے کا قیام ممکن بنا سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے پیاروں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا اور شاد و باد رکھے۔ آمین۔